मौलाना अबू बकर यासीन 5 मिनट वास्ते तुम्हारे सामने तशरीफ लाते ने अपने ख्यालात इज़हार फरमानगे सिर्फ 5 मिनट वास्ते। उस तो बाद इंशाअल्लाह कारी साहब का खसूसी खिताब होएगा ते परेशान ना हो। खिताब तो बाद दुआ तो बाद ज़ियाफत का भी इंतजाम है, जिन्होंने पंजाबी च यानी कहने खाने का भी इंतजाम है, तो सारे साथी खाना भी खा के जाया जे। हाजी निशान ने सारा वास्ते इंतजाम किया है, इस वास्ते कुरान दियाँ बातें सुनो, नबी दे फरमान दियाँ, उस तो बाद खाना भी खाया जे। आजो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हर किस्म दी हम्दो सना अल्लाह रब रहमान दे वास्ते जो सारी कायनात दा खालिक मालिक दाता मुश्किल कुशा है। दुरूदो सलाम आका कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाते अक़दस ते होन। हजरात सिर्फ चंद मिनटां वास्ते मैं तुहाडे सामने कुरान दी शान ते सिर्फ एक दो हदीसा बयान करांगा। अल्लाह रब रहमान दे कोलो दुआ है कि अल्लाह मैनू हक सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए और मेरे समेत सानू सारे उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। हजरात आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा कुरान दी तिलावत करदा, कुरान दे नाल मुहब्बत करदा, कुरान नू दिल जमी दे नाल पढ़दा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उहदे वास्ते नेकियां दा नज़ूल फरमांदे ने। आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया वाला अकूलु हरफुन अलिफ लाम मीम, मैं नहीं कहता बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आका अली सलातो वसलाम नू जो कुरान नाज़िल फरमाया, आका अली सलातो वसलाम नू जड़ी किताब दिती है, आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा एक दफा अलिफ लाम मीम इनकी तिलावत करदा अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके नामा माल दे अंदर 3 नेकियां लिख देंदे ने। मेरे और तेरे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जेड़ा बंदा कुरान दे नाल मुहब्बत करदा, कुरान नू पढ़दा, कुरान नू दिल जमी दे नाल पढ़दा ना, आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन उनदे उत्ते अपनी रहमत नाज़िल फरमांदे ने। आओ एक हदीस बयान करके मैं अपनी बात नू खत्म करा क्योंकि मेरे उस्ताद मोहतरम इत्थे तशरीफ फरमा ने। मैं उन्हां दी मौजूदगी दे अंदर ज़्यादा देर तुहाडे सामने हायल नहीं हो सकदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मेरे आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा एक दफा सूरतुल इखलास दी तिलावत करदा, जेड़ा बंदा एक दफा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ लैंदा, ये सूरत नू मुकम्मल करदा ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके नामा माल दे अंदर 10 पारियां दे बराबर सवाब अता कर देने। जेड़ा बंदा इस सूरत दी 2 दफा तिलावत करदा अल्लाह रब्बुल आलमीन 20 पारियां दे बराबर सवाब अता कर देने। और जेड़ा बंदा 3 दफा पढ़दा अल्लाह रब्बुल आलमीन मुकम्मल कुरान दा सवाब अता कर देंदे ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मेरे आका अली सलातो वसलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कुरान नू साडे वास्ते शफा बना के भेजा ना।
اس قرآن نو ساڈے واسطے رحمت بنا کے بھیجیا نا یہ صحیح بخاری دی حدیث نا سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ایک دفعہ ایک لشکر دے میر بن کے جان دے نے چل دیا جنگل دے اندر پہنچ دے نے ایک بستی نظر آندی ہے انہاں نوں پیاس بھی لگی ہے بھوک بھی لگی ہے نا یہ اپنے ایک سفیر نو بھیج دے نے جا کے نا او بستی والیاں نو کہو کہ سانو کھانا دے دین سانو پیاس لگی اسی ایک قافلہ آئے ہیں بڑی دوروں سفر کر کے آئے ہیں سانو بڑی پیاس تے بھوک دی شدت ہے تھوڑا جا کھانا دے دیو اے بستی والے کھانا دین تو انکار کر دین دے نے سیدنا ابو موسیٰ اشعری دا سفیر آ کے کہندا کہ او بستی والے نے سانو کھانا نہیں دیتا تھوڑی دیر گزر دی کہ ایک بندہ ادھر دوڑدا ہویا آندا آ کر کے کہندا اے قافلے والےو ساڈے سردار نو کسے منہ دی چیز لڑ گئی ہے نا ساڈے سردار نو کسے منہ دی چیز نے ڈس لیا اونوں بڑی تکلیف ہو رہی ہے اللہ اکبر اللہ تواڈے اندر کوئی ڈاکٹر یا طبیب ہے جڑا ساڈے سردار دا علاج کر دین سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی سوال نہیں کیتا اٹھ کے نال چل پیندے نے جا کر کے انہاں نوں دم کر دے نے کی پڑھ دے نے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یہ سورۃ فاتحہ پڑھ دے نے یہ سورۃ فاتحہ مکمل کر دے نے اللہ رب العالمین انہوں شفا عطا کر دیندے نے اسے واسطے سانو قرآن دے نال محبت اور پیار کرنا چاہیے قرآن نو اللہ رب العالمین نے ساڈے واسطے شفا بنا کر کے بھیجیا ہے اللہ رب العالمین دے کولوں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سانو قرآن دے نال زیادہ تو زیادہ محبت کرن دی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین جزاک اللہ ماشاءاللہ قبل اس کے کہ قاری صاحب کا خطاب شروع ہو نعت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ محمد شاہد مٹھو صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنی پیاری سی سریلی سی آواز میں ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نا بڑیاں پیاریاں گلاں دسدا ہونا ویکھو مولا بخش قومی سید مولا بخش قومی رحمت اللہ علیہ دی کنی پیاری گل دسی اس مضمون نال رلدی ملدی گل اور پورے مضمون دی تاک بہ گئی اللہ دے فضل نال ٹھیک ہے نا اور انہاں اپنے شاگرداں واسطے دعاواں بھی کری دیاں نے اللہ دے فضل نال تھاپڑیاں بھی دے دیاں نے میرے سونے ویر مینوں مولانا افضل عتیق صاحب دی گل بڑی یاد آندی ہے گزرے ایک واری میں جلسے تے گیا میں جا کے سٹیج تے بیٹھا تے میرے تو پہلے مولانا افضل عتیق صاحب تقریر کر رہے سن ماسٹر بھی نے گوجرا شہر اچھا تقریر کر رہے سن تے کہن لگے فلاں چودھری صاحب انہاں بنے اشارہ کر کے کہندے نے انہاں نے ایس بچے نے ماشاءاللہ نعتیہ کلام پڑھیا ہے ہاں جی نعت پڑھی ہے تے چودھری صاحب اور نے بڑا کھل کے تعاون تے محبت دا اظہار کیتا ہے کہندے نے میرا بڑا دل خوش ہوا ہے مولانا افضل عتیق صاحب کہن لگے ورنہ ساڈے بیلی کہندے نے جی انج ٹھیک نہیں یعنی نعت پڑھ دے نو یا تقریر کر دے نو انج ٹھیک نہیں کہندے نے انج بھی ٹھیک نہیں تے انج بھی ٹھیک نہیں او کم از کم اے تے دسو ٹھیک کیویں کہ انج بھی ٹھیک نہیں تے انج بھی واہ جی واہ رڑے تے ہی رکھو تے رڑے تے ہی رہو ساری زندگی اللہ تعالیٰ خرچ کرنے والے نوں دیندا ہے سمجھ آئی نا بات ہاں اس واسطے نعت خان جڑے ہوندے نے انہاں نال محبت کری دی تے ٹکا کے کری دی تے 50 جانا کی ہے 1000 روپیہ بھی 17 80 چلدا ہے ہاں جی پورے 100 چ نہیں چلدا 1000 روپیہ اتنی مہنگائی ہے تے 50 100 چھلڑی کی ہے بچے کھچ کے لے جاندے نے کیوں جی ایک دین نال محبت دا اظہار فرمایا کرو علماء اور دین والے بندیاں نال محبت دل کھول کے پھر شاعراں نال تے کھل کے تعاون کریا کرو تاکہ پتہ لگے یار کہ زندہ لوگ اور رونقاں تے جائے دین دی خدمت نہیں کرو گے اکاڑے والے مولانا شمون صاحب فرماندے ہوندے سن او بھائی دین دی خدمت نہیں کرو گے دین ودے پھولے گا کیویں ہاں جی ماشاءاللہ یہ میرے استاد جی کی محبت ہے جی اللہ پاک قبول فرمائے ماشاءاللہ میں چند اشعار تواڈے سامنے عظمت صحابہ دے بارے پیش کر کے اجازت چاہوں گا اللہ میری اور تہاڈی حاضری اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے اللہ پاک میرے استاد جی دا پورے پاکستان دے اندر بلکہ باہر ملکاں دے اندر سفر کرنا اپنی بارگاہ دے اندر اللہ قبول و منظور فرمائے
यार नबी नो प्यारे ने पर यारे गार दे क्या कहने। एक बारी जरा कह दो सुभान अल्लाह। सज्जा हाथ चौक के जरा अल्लाह की मोहब्बत वास्ते कह दो सुभान अल्लाह। जरा सुस्ती लथ जाए, मोहब्बत ते प्यार की फिजा कायम हो जाए, जरा कह दो सुभान अल्लाह। सब यार नबी नो प्यारे ने पर यारे गार दे क्या कहने। कारी साहब होते स्पीकर बड़ा सेट सी खराब करवाता। यार नबी नो प्यारे ने पर यारे गार दे क्या कहने। जिन्नू मंगया लड़का बेदा फड़ के उस उमर जरार दे क्या कहने। ते जिदा हाथ मेरे महबूब ने हाथ मनिया। ओ जिदा हाथ मेरे आका ने हाथ मनिया। उस्मान प्यार दे क्या कहने। जिन्नू मेरा आका यारो दी रखे हैदर करार दे क्या कहने। आका दे साहबा सारे यार वेख ले। आका दे साहबा सारे यार वेख ले। चौआ नाल करके प्यार वेख ले। आका दे साहबा सारे यार वेख ले। चौआ नाल करके प्यार वेख ले। आका दे साहबा सारे यार वेख ले। चौआ नाल करके प्यार वेख ले। जी माशाअल्लाह नातिया कलाम उस्ताद जी फरमा रहे ने। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। लुकदा फिरदा चन आसमानी, लुकदा फिरदा चन आसमानी। ओ जेदा वेख के हुस्न जमाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। बहुत प्यारा जुमला। ओ चावे ते चन तोड़ देवे। आवाज नहीं आई, जरा कह दो सुभान अल्लाह। ओ चावे ते चन तोड़ देवे। ओ डूबा सूरज भी ओ मोड़ देवे। ओ चावे ते चन तोड़ देवे। डूबा सूरज भी ओ मोड़ देवे। रुख कदमा दे विच आवे, इशारा करे जो उंगली नाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। सच दसनी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। और हजरत हलीमा की फरमादियां ने नी तू सचाया ना यतीम जोहा पर रब दिए तकसीम जोहा। नी तू सचाया ना ए यतीम जोहा पर रब दिए तकसीम जोहा। तुसी चाले बाल अमीरां दे तानू बहुन मान अमीरां ते। नी तुसी चाले बाल अमीरां दे तानू बहुन मान अमीरां ते। महशर ताई हुन दाई नरल सी मेरे बख्ता नाल।
सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल निज नू यतीम समझ के तुसा छोड़ाया नी मुख प्यारे तो तुसा मोड़ाया निज नू यतीम समझ के तुसा छोड़ाया मुख प्यारे तो अज मोड़ाया ए ते सोहना बेमिसाल भी है बीबी आमिना दा लाल भी है नीए ते सोहना बेमिसाल भी है बीबी आमिना दा लाल भी है मुक गए गम ते दुखड़े सब हाँ मुक गए गम ते दुखड़े सब मैं ता हो गई माला माल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल आखिरी जुमला बड़ी मोहब्बत है प्यार वाला मैनू हशर दे विच ए इनाम मिले सानू हशर दे विच ए इनाम मिले सानू जन्नत दा परवान मिले सानू हशर दे विच ए इनाम मिले सानू जन्नत दा परवान मिले सोना कमली वाला आवे ए सानू सारे नू बुलाए ओए बाहों फड़ के जन्नत पाए ए गुनाहगार भी होवे नाल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल लुकदा फिरदा चन आसमानी लुकदा फिरदा चन आसमानी ओए जेदा वेख के हुस्न जमाल सच दस नी हलीमा सादिया किथों ले आई है सोना लाल। अस्सलाम वालेकुम।